सक किस्सा हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम और मलका बिल्किस का। दूसरी और आखिरी किस्त। बिल्किस के कासद दरबार सुलेमानी में मलका सबा ने कहा कि ये ताकतवर बादशाह जब किसी बस्ती में दाखिल होते हैं तो उसे फतह करने के दौरान उजाड़ देते हैं और वहाँ के बाइज्जत लोगों को कत्ल व गारतगिरी के बाद कैदी बनाकर जलील व ख्वार कर देते हैं, और ये लोग भी हमारे साथ ऐसा ही करेंगे। चुनांचे में इन्हें तोहफे भेज कर देखती हूं कि उनका क्या रद्द-ए-अमल होता है। इससे हमें अंदाज़ा हो जाएगा कि सुलेमान अलैहिस्सलाम कोई आम दुनियादार बादशाह हैं या अल्लाह के नबी जिनका मकसद अल्लाह के दीन का गलबा है। अगर इन्होंने हमारे ये तोहफे कबूल नहीं किए तो यकीनन उनका मकसद दिन इलाही की सरबुलंदी है। इस सूरत में हमारे पास भी उनकी इताअत के सिवा कोई चारा नहीं होगा। इसराइली रिवायात के मुताबिक मलका बिल्किस ने जो तहाइफ दरबार सुलेमानी में भेजे उनमें सोने चांदी की ईंटें, कीमती मोती जवाहरात, 100 हसीन तरीन कनीज़ें, 100 गुलाम और मलका की जानिब से एक खत शामिल था। अल्लाह ताला ने अपने नबी को उन तहाइफ की तफसील वही के ज़रिए पहले ही बता दी थी। चुनांचा हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने जन्नात को हुक्म दिया कि शहर में दाखिल होने वाले रास्ते पर सोने चांदी की ईंटों का फर्श बिछा दी जाए और रास्ते के दोनों जानिब सोने के बने हुए अजीब अलखिलकत जानवर खड़े कर दिए जाएं। वज़रा और अमाले सल्तनत की तमाम करसियों और फर्नीचर को सोने का कर दिया जाए। दरबार को हीरे जवाहरात से मज़ीन किया जाए। गर्ज जब मलका बिल्किस के कासद अपने तहाइफ लेकर वहाँ पहुँचे और इन्होंने ये सब कुछ देखा तो शर्मिंदा होने के साथ साथ बहुत ज़्यादा मरूब भी हुए। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने कासिदों से फरमाया, क्या तुम लोग माल व दौलत से मेरी मदद करना चाहते हो? मगर देख लो, जो कुछ मेरे अल्लाह ने मुझे दिया है वो उससे बहुत ज़्यादा है जो तुम्हें मुयस्सर है। तुम्हारे तोहफे तुम्हें मुबारक हों, इन्हें वापस ले जाओ। हम उन पर ऐसे लश्कर से हमला करेंगे जिनके मुकाबले की उनमें ताकत नहीं होगी, और उन्हें वहाँ से बेइज्जत करके निकाल देंगे और वो जलील व ख्वार होंगे। मलका की मुल्क शाम रवानगी। कासद अपने वापस पहुँचे और हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के सख्त तरीन पैगाम के अलावा दरबार सुलेमानी का आंखों देखा हाल मलका के गोश गुजार किया। मलका बिल्किस एक समझदार, दाना और जहां दीदा औरत थी। फौरन समझ गई कि ये कोई आम बादशाह नहीं बल्कि वाकई अल्लाह के नबी हैं। लिहाजा अपने मुल्क को जंग व जदल से बचाने के लिए इन्होंने बनफ्से नफीस हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के दरबार में हाजिर होकर अपनी इताअत का यकीन दिलाने का फैसला किया और एक दिन अपने मुसाहिबैन की एक जमात के साथ मुल्क शाम की जानिब रवाना हो गईं। यमन से मुल्क शाम का फासिला तवील था। मलका अभी रास्ते ही में थी कि अल्लाह ताला ने हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को वही के ज़रिए मतला फरमा दिया कि मलका बिल्किस तुम्हारी फरमा बरदार बनकर हाजिर हो रही है। ये मौका था कि जब हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने मलका और इसके मुसाहिबैन को मज़ीद शान एजाज़ी दिखाने का फ़ैसला किया ताकि वो जान सकें कि अल्लाह के नेक लोग शान व मर्तबे में किफ़ार से कहीं ज़्यादा ताकतवर और बाकमाल होते हैं। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम का तख्त बिल्किस हाजिर करने का हुक्म अलिफ मद्दा पे ने फरमाया, ए सरदारू, तुम में से कोई ऐसा है जो उनके फर्मा बरदार होकर पहुँचने से पहले मलका का तख्त हमारे पास हाजिर कर दे। जन्नात में से एक कवि हैकल जिन ने कहा कि कबल इसके अलिफ मद्दा पे अपनी जगह से उठी, मैं उस तख्त को आपके पास ला हाजिर करता हूँ। मैं इस पर कादिर हूँ और ईमानदार भी हूँ। एक शख्स जिसे किताब इलाही का इल्म था कहने लगा कि मैं आपकी आँख के झपकने से पहले पहले उसे आपकी खिदमत में हाजिर किए देता हूँ। जब आपने उसे अपने पास मौजूद पाया तो कहने लगे, हज़ामन फ़ज़ल रबी, ये सब मेरे रब का फ़ज़ल है ताकि वो मुझे आज़माए कि मैं शक्र गुजारी करता हूँ या कफ़राने नेमत, और जो शक्र करता है तो अपने ही फ़ायदे के लिए करता है। वो अहल किताब कौन था? वो किताब कौन सी थी? और वो इल्म किया था जिसके ज़ोर पर यह दावा किया गया कि पलक झपकते ही तख्त को हाजिर कर दूंगा, और ऐसा ही हुआ। इसमें मुफस्सरीन के मुख्तलिफ अक़वाल हैं, जबकि मज़कूरा तीनों सवालों की पूरी हकीकत तो अल्लाह ताला ही जानता है। यहाँ क़ुरान यम के अल्फाज से जो मालूम होता है वो इतना ही है कि वो कोई इंसान था जिसके पास किताब इलाही का इल्म था। अल्लाह ताला ने करामत और इजाज़ के तौर पर उसे ये कुदरत दे दी कि वो पलक झपकते ही तख्त लेकर आ गया। करामत और मुजज़ा नाम ही ऐसे कामों का है जो ज़ाहिरी असबाब और अमूर आदिया के यकसर खिलाफ हूँ, और वो अल्लाह ताला की कुदरत व मशीत ही से ज़ुहूर पज़ीर होते हैं। इसलिए न शख्स क़ुव्वत काबिल तज्ब है और न ही इस इल्म का सुराग लगाने की ज़रूरत है। अल्लाह ताला ने ज़ाहिरी तौर पर एक शख्स से ये काम लिया, वरना हकीकत में तो ये मशीत इलाही ही की कार फरमाई है कि चश्म ज़दन में जो चाहे कर सकती है, और हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम भी इस हकीकत से पूरी तरह आगाह थे। यही वजह थी कि जब इन्होंने तख्त को अपने सामने पाया तो उसे फ़ज़ल रबी से तबीर किया।
ملکہ سبا کا تخت کون لایا؟ ملکہ بلقیس کے تمام اموال و دولت میں سے تخت ہے شاہی کا انتخاب شاید اس لیے کیا گیا کہ وہ اس کی سب سے زیادہ محفوظ چیز تھی، جسے 7 محلات شاہی کے وسط میں ایک محفوظ محل کے اندر مقفل کر کے رکھا گیا تھا کہ اس کے اپنے آدمیوں کا بھی وہاں سے گزرنا تھا۔ اس کا دروازہ یا قفل توڑے بغیر منتقل ہو جانا اور اتنی مسافت بعیدہ پر پہنچ جانا حق تعالی شانہ ہی کی قدرت کاملہ سے ممکن ہے۔ عقیب یہ ہے کہ ہو سکتا ہے کہ وہ خود حضرت سلیمان علیہ السلام ہی ہوں کہ وہ کا کتاب اللہ کا سب سے زیادہ علم انہی کو حاصل تھا۔ یہ شخص حضرت سلیمان علیہ السلام کے احباب میں سے تھا۔ ان اسحاق نے اس شخص کا نام آصف بن برقیہ بتایا ہے اور یہ کہ وہ حضرت سلیمان علیہ السلام کا دوست تھا۔ بعض روایات میں ان کا خالہ زاد بھائی کہا گیا ہے جو میں اسم اعظم کا علم تھا۔ شیش محل کا طلسماتی حوض۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے ملکہ سبا کا امتحان لینے کے لیے ان کے تخت میں کچھ رد و بدل کرو دی۔ جب وہ آئیں تو ان سے پوچھا کیا تمہارا تخت بھی اسی طرح کا ہے؟ ملکہ نے کہا یہ تو گویا ہو وہی ہے، اور ملکہ بلقیس کے آنے سے پہلے حضرت سلیمان علیہ السلام نے ایک ایسی عجیب و غریب عمارت بنانے کا حکم دیا جس میں نہایت شفاف شیشہ استعمال کیا گیا تھا۔ اس شیش محل کے صحن میں ایک نہایت شاندار حوض بنوایا جس کے بہتے پانی میں مچھلیاں اور دیگر آبی جانور بھر کر اسے شیشے سے پاٹ دیا گیا۔ شیشہ اس قدر شفاف تھا کہ ظاہری نظر میں کوئی پہچان ہی نہیں سکتا تھا کہ پانی کے اوپر شیشے کا فرش ہے۔ حوض کا محل وقوع ایسا تھا کہ محل کے اندر جانے کے لیے لام الف میم ہے الف لام ہے اس پر سے گزرنا لازم تھا۔ یہ سب کچھ کرنے کا مقصد یہ تھا کہ حضرت سلیمان علیہ السلام چاہتے تھے کہ ملکہ بلقیس کو نبوت کی اعجاز و شان دکھانے کے علاوہ انہیں اپنی عظیم الشان سلطنت کی ظاہری شان و شوکت کی ایک جھلک بھی دکھا دی جائے تاکہ ملکہ کو حضرت سلیمان علیہ السلام کی ظاہری و باطنی شان و شوکت اور دینی و دنیوی جواو جلال کا اندازہ ہو جائے۔ نیز اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی حضرت سلیمان علیہ السلام کو تاریخ انسانیت میں جو ممتاز مقام عطا فرمایا وہ قوم سبا کی ملکہ عالیہ اور مملکت یمن کی فرمان روا اور ان کے مصاحبین اپنی آنکھوں سے مشاہدہ کر لیں۔ ملکہ بلقیس کا قبول اسلام۔ استقبالیہ تقریب کے اختتام پر حضرت سلیمان علیہ السلام نے ملکہ بلقیس کو محل کے اس مخصوص حصے کی جانب چلنے کی دعوت دی جو جنات کے ذریعے خصوصی طور پر ملکہ کے لیے تیار کروایا گیا تھا۔ ملکہ حضرت سلیمان علیہ السلام کے محل کے طلسم میں کھوئی ہوئی تھی کہ حضرت سلیمان علیہ السلام نے ان کی اندرونی کیفیت کا اندازہ کرتے ہوئے انہیں ایک بار پھر محل کے اندرونی حصے میں چلنے کی دعوت دی۔ ملکہ بلقیس دنیا کی عظیم ترین بادشاہت کی حسین ترین ملکہ تھیں۔ ان کے وہم و گمان میں بھی نہ تھا کہ اس دنیا میں کوئی اور ہستی ان سے بھی زیادہ جواو جلال کی مالک ہو سکتی ہے۔ ملکہ حیرتوں کے سمندر میں ڈوبی اپنی نشست سے اٹھیں۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے ملکہ کو آگے بڑھنے کا اشارہ کیا اور خود چند قدم پیچھے ہو گئے۔ ملکہ نے آگے بڑھ کر شیش محل کے نفیس و شفاف فرش پر قدم رکھنا چاہا، لیکن دیکھا کہ صحن میں پانی بھرا ہوا ہے جس میں محل کے ستونوں اور میزبانوں کا عکس نظر آ رہا ہے۔ تو ملکہ نے سوچا کہ شاید پانی سے گزر کر آگے جانا بھی اس ملک کی کوئی استقبالیہ رسم ہوگی، چنانچہ انہوں نے پانی سے گیلا ہونے سے بچانے کے لیے اپنا دامن اوپر اٹھایا۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے کہا یہ ایسا محل ہے جس کے نیچے بھی شیشے جڑے ہوئے ہیں۔ وہ بول اٹھیں کہ اے میرے پروردگار، میں خود پر ظلم کرتی رہی ہوں، اب میں سین لام یہ میم الف نون کے ساتھ اللہ رب العالمین کی مطیع و فرما بردار بنتی ہوں۔ یعنی جب ملکہ کو فرش کی حقیقت کا علم ہوا تو اپنی کوتاہی اور غلطی کا بھی احساس ہو گیا اور انہوں نے اپنی کم علمی کا اعتراف کرتے ہوئے مسلمان ہونے کا اعلان کر دیا۔ ملکہ بلقیس کے مسلمان ہونے کے بعد کیا ہوا؟ قرآن کریم یا کسی مستند حدیث مبارکہ میں اس کی تفصیل نہیں ملتی۔ ملکہ بلقیس نے حضرت سین لام یہ میم الف نون سے نکاح کر لیا، جیسا کہ اوپر بیان کیا گیا کہ ملکہ بلقیس کے مشرف اسلام ہونے کے بعد کیا حالات پیش آئے۔ قرآن کریم نے اس حوالے سے سکوت کیا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ کسی شخص نے جب حضرت عبداللہ بن یینا سے پوچھا کہ کیا حضرت سلیمان علیہ السلام نے بلقیس کے ساتھ نکاح کر لیا تھا، تو انہوں نے فرمایا کہ قرآن نے اس معاملے میں جتنا بیان کر دیا ہے وہ کافی ہے، ہمیں بھی اس کے بعد کی تفتیش میں پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے۔ تاہم انساکر نے حضرت عین کافر میم ہے سے روایت کیا ہے کہ اس کے بعد ملکہ بلقیس حضرت سلیمان علیہ السلام کے نکاح میں آ گئی تھیں، انہیں ان کے ملک میں برقرار رکھ کر یمن واپس بھیج دیا گیا تھا۔ حضرت سلیمان علیہ السلام ہر مہینے وہاں تشریف لے جاتے اور 3 روز قیام فرماتے تھے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے ان کے لیے ملک یمن میں 3 عمدہ محلات ایسے تعمیر کرو دیے تھے جن کی مثال و نظیر نہیں ملتی۔ واللہ اعلم۔